बचलपुर का मेला पूरी आबोताब से सजा हुआ था। रंग बिरंगी दुकानें मुख्तलिफ किस्म के पकवानों से सजी हुई थीं, जिनसे उठने वाली खुशबुएं चलते कदमों को मोड़ देती थी। मेले के एक तरफ लकड़ी के झूले लगे हुए थे, जिन पर बच्चों और औरतों का बेपनाह रश था। आगे खिलौनों की दुकानें थीं, उससे आगे खेल का मैदान था, जहां लोग आहिस्ता आहिस्ता इकट्ठे होकर खुशगपियों में मसरूफ थे। थोड़ी देर में यहाँ सिंध के तूलो अर्ज में मकबूल खेल मलाखड़ा शुरू होने वाला था। दूर दूर से आए पहलवान शामियाने के साए में बैठे खेल के शुरू होने का इंतजार कर रहे थे। साईं बच्चल के आने के बाद ये खेल शुरू होना था। ससी मेले पर जाने की इजाज़त कल रात को ही बाबा से ले चुकी थी और गुलाम रसूल ने खुशी खुशी इजाज़त दे भी दी थी, क्योंकि वो असल बात से नावाकिफ था। जैसे रात का खाना खाकर वो सब सो गए तो हाजरा अपने शोहर गुलाम रसूल के पास गई और उसे ससी के साथ पेश आए सब वाक़या की तफसील बता दी। हाजरा की बात सुनकर गुलाम रसूल भी बेचैन हो गया, मगर वो ससी को मेले पर जाने की इजाज़त दे चुका था। वैसे भी वहाँ लोगों का रश होगा, तो ऐसे में ससी को सबके सामने उठाना नामुमकिन था। उसने अपनी बीवी का हौसला बढ़ाया और ससी को मेले पर जाने से रोकने के लिए मना कर दिया, क्योंकि उनके साथ सामल और पीरल भी जाने वाले थे, जो ससी का ख्याल रख सकते थे। मगर हाजरा फिर भी परेशान थी। वो ससी को घर ज्यादा अरसे तक छुपा भी नहीं सकती थी। साईं बच्चल कोई बहाना बनाकर उसे हवेली बुला सकता था और काम पर रख सकता था। वैसे भी गोट की लड़कियां हवेली में काम करने को बेचैन रहती थी। हवेली में लगी मशीनों से ठंडी हवा आती रहती थी, जैसे सर्दियों में होती है। पीने को ठंडा पानी और मीठा पानी मिलता था, पहनने को अच्छे कपड़े मिलते थे, खाना भी मिलता। थर की गर्म रेत से उनकी जान छूट जाती थी। गुलाम रसूल, कोई अच्छा सा रिश्ता देखकर ससी के हाथ पीले कर दो, हम उसे ज्यादा देर घर में छुपा कर नहीं रख सकते। अरे हाजरा, पागल हो गई है, पता भी है क्या बोल रही है। खेत गर्मी से जल गए हैं, घर में कुछ बाकी नहीं है। अगर फसल से कुछ अच्छा ना मिला तो अगले साल ब्याज पर मकई गंदम लेना पड़ेगी साईं बच्चल से। ये जो थोड़ी सी जमीन बची हुई है, ये भी हाथ से निकल जाएगी। तो कैसे हम ससी के हाथ पीले कर सकते हैं, तू बता। गुलाम रसूल ने परेशानी से बीवी को जवाब दिया। मुझे नहीं पता, अगर इज्जत बचानी है तो ससी को घर से विदा करना पड़ेगा। साईं बच्चल जैसा सूर इंसान किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है। चल तो सो जा, सोचता हूँ कुछ कि क्या करना है। सुबह होते ही गुलाम रसूल पीरल और सामल के साथ खेतों का चक्कर लगाने चला गया। ससी हल्का फुल्का तैयार होकर मेले पर जाने के लिए भाइयों का इंतजार करने लग गई। जैसे ही वो खेत से वापस आए, खाना खाकर ससी को लेकर मेले पर चले गए। घर से निकलते ही मेले पर बजने वाले ढोलों की आवाज सुनाई देना शुरू हो गई। ससी बुझे बुझे दिल के साथ मेले पर जा रही थी। मेले के लिए तैयार सुर्ख रंग का घाघरा तो उसने पहना ही नहीं था, ना उसके साथ सखियां थीं। ये सब साईं बच्चल की वजह से हुआ था। ससी, तुम्हें क्या हुआ है? इस मेले के लिए तो तू हमारा सर सारा साल खाती है, मगर अब काटो तो जिस्म में जान नहीं। पीरल उसको गुमसुम देखकर बोला, भाई ये बहुत बड़ी एटम है, इसको खामोश ही रहने दो। इसी में मेरी, आपकी और सब मेले वालों की भलाई है। ये खामोशी मुझे किसी बड़े तूफान का पेश खैमा लगती है। सामल हंसते हुए बोला, अरे चुप कर शैतान, घर पहुंचेगा तो पूछूंगी तुमसे। ससी ने सामल को डांटते हुए कहा, अरे ये इस साल मैदान में किसने जानवर खड़े कर लिए हैं? कोई परदेसी लगता है मुझे, वरना तो हर एक को पता है कि ये जगह साईं बच्चल के जानवरों की है। अभी उसके लोग आते होंगे, फिर इस बेचारे को अपने जानवर यहाँ से निकालने पड़ेंगे। रुको, मैं उसको बताकर आता हूँ, पीरल ने जवाब दिया। अदा, अदा, ओ अदा साईं। चंद पीरल की आवाजें सुनकर धूप से बचने के लिए बनाई गई एक आरजी झोंपड़ी से बाहर निकला। जी अदा साईं, चंद ने खुश इखलाकी से पीरल को जवाब दिया। साईं, लगता है पहला साल है इस मेले पर आपका, वरना इस मैदान में अपने जानवर खड़े ना करते। अभी भी वक्त है, जानवर यहाँ से निकाल कर कहीं और बिठा दो, वरना साईं बच्चल के लोग आते ही होंगे और हो सकता है वो आपके जानवरों पर कब्जा कर ले। वैसे भी वो इस इलाके का बादशाह है। पीरल चंद को खबरदार करते हुए बोला, साईं अच्छा किया बता के, मेरे पास अपने जानवरों के अलावा कुछ अमानत के जानवर भी हैं। अगर कुछ हो गया तो वो अमानत मैं कैसे चुका पाऊंगा? मगर अभी मेला भी लग चुका है, मैं जानवरों के लिए नई जगह कहाँ ढूंढूंगा? चंद परेशान होते हुए बोला। चंद की बात सुनकर पीरल भी सोच में पड़ गया। इतने में सस्सी, जो चंद को देख चुकी थी,
बोली, अदा पीरल, मैं एक बात कहूँ, मेहमान को बोलो अपने जानवर हमारे साथ ले आए। इस साल हमारे पास जानवर नहीं है, मेले के करीब हमारी जगह खाली पड़ी है, क्यों ना ये अपने जानवर वहाँ ले चले। अरे हाँ, अच्छा मशवरा दिया तूने, मुझे ये ख्याल क्यों ना आया। सावल, अदा साईं के जानवर निकालने में मदद करो, कहीं देर ना हो जाए। चंद ने भी अपने मददगार को इशारा किया और यूं थोड़ी ही देर में वो जानवरों को हाँकते हुए मेले की तरफ जा रहे थे। चंद और पीरल बातें करते हुए आगे चल रहे थे, ससी उनके पीछे चल रही थी, जबकि चंद ने घोड़ा पकड़ रखा था। अदा साईं, ससी को कहो कि घोड़े पर सवार हो जाए, मैंने सुना है घोड़े की ज़ैन को खाली नहीं रखना चाहिए, हम तो वैसे ही चल रहे हैं। पीरल ने मुड़कर ससी की तरफ देखा तो ससी ने इस बात में सर हिला दिया, तो चंद ने घोड़ा रोककर ससी को घोड़े पर सवार कर दिया। अभी वो थोड़ा ही चले थे कि साईं बच्चल की पिजारो उनके पीछे नमूदार हुई, जिसके साथ कादर बैठा हुआ नजर आ रहा था। रास्ते पर जानवर होने की वजह से पिजारो उनके करीब आकर रुक गई और रास्ते के लिए हॉर्न बजाने लग गई। पीरल को देखते ही कादर की नजर घोड़े पर बैठी ससी पर पड़ी तो वो उसे पहचान गया। अरे साईं, ये मैं क्या देख रहा हूँ, छोरी तो हम सबसे छुपकर मेले पर जा रही है ना। इसने नया जोड़ा पहना, ना बनाओ सिंगार, ना उसकी सखियां। कौन छोरी कादर? बच्चल बोला। साईं, वो देखो घोड़े पर सवार ससी बैठी है, मगर मुझे समझ नहीं आ रही ये उस छोरे के साथ पीरल और ससी क्यों जा रहे हैं। नजर रखना कादर, कहीं छोरी उड़न छूना हो जाए इस छोरे के साथ। बेफिक्र रहो साईं, मैं इसकी आंखों में उंगलियां डालकर इसके डेले बाहर निकाल दूंगा। अगर उसने ससी की तरफ देखा भी तो तुम मेले में मौका देखकर पीरल से बात करो, पीरल घर में बड़ा है, अगर ये हाथ में आ गया तो हाजरा और गुलाम रसूल इनकार नहीं कर सकेंगे। जी साईं, मैं मौका देखकर बात करूंगा और उसकी मुट्ठी भी गर्म कर दूंगा। लोहा जितना गर्म होगा उतनी जल्दी अपनी मर्जी के मुताबिक ढाला जा सकेगा। वाह कादर वाह, अरे बाबा, इसी अक्लमंदी की वजह से तो तू मेरे साथ है। तेरे को तो कराची में होना चाहिए था, जहाँ बड़े बड़े सियासतदान बैठते हैं। क्या बोलते हैं उस हवेली को? साईं, उसे सूबाई असेंबली बोलते हैं। मैं तो आपके जूतों की खाक भी नहीं। जानवर रास्ते से हट चुके थे और साईं बच्चल की पिजारो वहां से गुजर गई। अदा चंद, ये है फिरौन साईं बच्चल, अल्लाह इंसानों को उसके साए से भी बचाए। 2 मुंह वाला जहरीला सांप है ये। शुक्र है अल्लाह का कि हम जल्दी से वहां से निकल आए। पीरल भाई, मैं आपका ये एहसान कैसे उतारूंगा, हम तो एक दूसरे को जानते भी नहीं थे। आप वाकई बहुत अच्छे इंसान हो, वरना आजकल कौन किसी पर इतनी मेहरबानी करता है। चंद अदा, आज तुम किसी के साथ भलाई करो तो कल कोई तुम्हारे साथ करेगा। ये सिलसिला यूं ही चलता रहे और हमारी छोटी सी दुनिया खूबसूरत बनी रहे। ये लो मेला भी आ गया और वो रही हमारी जमीन। अपने जानवरों को बिठाने का बंदोबस्त करो और अपना रिस्क कमाओ। थर में खुश्क साली छाई हुई थी। जानवर लागर और दुबले आए हुए थे इस साल, मगर चंद के जानवर ऐसा लगता था पंजाब से आए हैं, मोटे, ताज़े और सेहतमंद। उनके पहुंचते ही वहां पर लोगों का तांता बंधना शुरू हो गया और लेन देन बोलियां लगना शुरू हो गईं। पीरल के मशवरे पर माकूल कीमत रखकर चंद ने जानवर बेचने शुरू कर दिए और देखते ही देखते उसकी सोच से भी ज्यादा और जल्दी सारे जानवर बिक गए। चंद की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इतना मुनाफा देखकर अब्बा जी के तो वैसे ही होश उड़ जाने थे। अच्छा चंद अदा, तेरा काम हो गया, अब हम अपना काम कर ले, मेला देख ले। अरे मेरा काम आपने किया है, आपका काम मैं करूंगा। पैसे मेरी जेब में है तो मेला पे मैं दिखाऊंगा आपको। ये जो इतना मुनाफा मिला है आपकी वजह से है, कुछ तो आपका हक भी बनता है इन पैसों पर। भाई चंद, मुझे तो देखनी है मलाखड़ा की कबड्डी। सावल और ससी अगर राजी हैं तो जाओ उनके साथ। हाँ, मेरे लिए उनको गरम गरम जलेबी लेकर दे देना बस। अरे जलेबी क्या, पूरी दुकान बंधवा दूंगा। भाई चलो जी, अब हम बचलपुर का मेला देखें। ओ भाई मददगार, ये पकड़ पैसे और अपनी मर्जी से खा पी, मजे कर। शुक्रिया अदा करते हुए वो पैसे लेकर रफू चक्कर हो गया। चंद अदा, वो क्या है, मुझे भी जो देना है दे दो। वहाँ मेरे दोस्त मुझे बुला रहे हैं, मैं उनके पास जा रहा हूँ। सावल की सियानी हंसी हंसते हुए बोला। फिर थोड़ी देर के बाद आपको ढूंढ लूंगा। चंद ने हंसकर उसे भी पैसे पकड़ा दिए। ए छोरी, तू भी पैसे लेकर रफू चक्कर होना चाहती है या मेरे साथ चलेगी? ना जी ना, चलो मुझे पहले चूड़ियाँ दिला दो, उसके बाद झूले, फिर तंदूर की रोटी के साथ कबाब खिलाओ। और कुछ कहते कहते ससी रुक गई। सब याद कर लो, कहीं कुछ रह ना जाए। फिक्र ना करो चंद जी, एक जेब हल्की करके छोड़ूंगी। चलो उस ठेले पर। फिर ससी चंद को लिए चूड़ियों के ठेले पर जा पहुंची। रंग बिरंगी चूड़ियां उठाकर अपनी कलाई के साथ लगाना शुरू हो गई।
ایک کے بعد ایک چوڑی کو چیک کر رہی تھی مگر مطمئن نظر نہیں آ رہی تھی۔ چند جی ذرا دیکھو تو کون سی اچھی رہے گی؟ چند نے اسے دیکھا، پھر گلابی رنگ کی سرخ ٹکے والی چوڑی اٹھا کر اس کی کلائی کے ساتھ لگائی اور بنا سسی سے پوچھے دکاندار کو کہا، ادا سائیں یہ والیاں دے دو۔ رکو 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 ادا، یہ تو بڑی مہنگی اور خوبصورت ہے، مجھے سادہ چاہیے، سسی جلدی سے بولی۔ چپ کر، تیری کلائی سے زیادہ مہنگی اور خوبصورت نہیں ہے، اور لوگی؟ نہیں، یہی کافی ہے، چل پھر جھولوں کی طرف۔ چند نے دکاندار کو پیسے دیے اور چوڑیاں لے کر سسی کو دے دی۔ پھر سسی نے سب سے بڑے جھولے پر کئی بار جھولے کھائے، بندر کا تماشا دیکھا، تندور کی روٹی کے ساتھ کباب کھائے، جلیبیاں خریدی اور گھر والوں کے لیے بھی لیں۔ دونوں کا وقت ایک ساتھ ہنستے ہوئے گزر رہا تھا۔ چند لمحوں کی رفاقت نے انہیں قریب لا کر پیار کے بندھن میں باندھ دیا تھا، مگر ابھی زبان سے اقرار باقی تھا، جس کو کرنے سے دونوں ہی ہچکچا رہے تھے۔ سانول ان کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے آ پہنچا۔ سسی کو یوں سامان میں لدا پھدا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ سورج سارا دن کا سفر کرتے کرتے شاید تھک گیا تھا، جو آرام کرنے شام کی دیوی کی باہوں میں جا رہا تھا۔ چند ان کو سلام کر کے اور اپنا دل سسی کے پاس چھوڑ کر جبل پور روانہ ہو گیا۔ میلے سے اپنے ساتھ لے جانے والی چیزوں میں سے ایک سسی کا دل بھی لیے جا رہا تھا۔ دوسری طرف پیرل کبڈی دیکھ رہا تھا کہ اس نے اپنے کندھے پر کسی کا ہاتھ محسوس کیا۔ مڑ کر جو دیکھا تو قادر اس کے پیچھے ہونکوں کی طرح دانت نکالے کھڑا تھا۔ پیرل سائیں، آپ سے بات کرنی ہے بابا، مگر اکیلے میں۔ پھر وہ اسے لے کر ایک طرف کو چلا گیا۔ سائیں، آپ کے نصیب جاگ اٹھے ہیں، قدرت مہربان ہو گئی ہے۔ کیا مطلب قادر سائیں؟ سائیں میری بات غور سے سنو۔ سائیں بچل کا دل اپنی چھوری سسی پر آ گیا ہے، وہ اسے، مگر ایک زناٹے دار تھپڑ قادر کے چہرے پر پڑا اور قادر گھومتا ہوا دور جا گرا۔ اس کی آنکھوں کے آگے پل بھر کو اندھیرا چھا گیا۔ کمینے کتے انسان، گرے ہوئے تو تم تھے، مگر اتنے گر جاؤ گے کہ اپنی بیٹیوں پر نظر رکھو گے، یہ میں نے نہیں سوچا تھا۔ سسی کے بارے میں اگر ایک اور بات منہ سے نکالی تو گدی سے زبان باہر کھینچ کروں گا۔ دفع ہو جاؤ، ہم غریب ضرور ہیں مگر تیری طرح بے غیرت نہیں۔ قادر غصے سے بھرا کھا جانے والی نگاہوں سے اسے سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ پیرل بھی واپس جانے کی بجائے سانول اور سسی کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ ویسے بھی شام ہو رہی تھی، لوگ اب گھروں کو جا رہے تھے۔ ہاں اسلم، بتاؤ کیا خبر آئی ہے؟ بھائی، چھوٹا پنڈت آج اپنے بھائی کو ویلکم پارٹی دے رہا ہے، اور خبر ہے کہ یہ پارٹی خفیہ رکھی گئی ہے، اس لیے وہاں پر چھوکرا لوگ زیادہ نہیں ہوں گے۔ میرا خیال ہے یہ صحیح موقع ہے اسے کھڑکانے کا، ساتھ میں اس کا بھائی بھی ہے۔ ہاں صحیح کہہ رہے ہو، لیکن خبر تو پکی ہے نا، کوئی جھول تو نہیں؟ نہیں بھائی، کنفرم خبر ہے۔ کون سے نائٹ کلب میں پارٹی ہو رہی ہے؟ ایرینا دوسرا فلور پورا بک کیا ہے۔ رات 10 بجے سے پارٹی شروع ہوگی اور جب تک ہم جا کر ان کو ختم نہ کر دیں چلتی رہے گی۔ چل پھر تیاری کر، 1 گھنٹہ باقی ہے، وہاں تک پہنچتے پہنچتے ان کی موت کا وقت شروع ہو جائے گا۔ جو حکم بھائی۔ اسلم باہر چلا گیا۔ نادر بھی اٹھ کر اپنے کمرے میں گیا، کپڑے چینج کیے، پسٹلز کو لٹکانے کے لیے ہولسٹر نکالے، الماری کھول کر پسٹل گولیاں نکالی اور واپس آ کر میگزین بھرنا شروع ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد اسلم بھی واپس آیا۔ اس نے بھی کپڑے بدل رکھے تھے اور اپنا پسٹل شرٹ کے اندر سے پینٹ میں اڑس رکھا تھا۔ بھائی تیاری مکمل ہو گئی، اب چلتے ہیں۔ چلو۔ نادر اٹھ کر اس کے پیچھے چل پڑا۔ نادر نے گاڑی سٹارٹ کی اور گاڑی پل بھر میں شہر کی بل کھاتی سڑکوں پر دوڑنا شروع ہو گئی۔ بھائی کیا سوچا پھر اس لڑکی کے بارے میں؟ اگر آپ بولو تو میں اسے آپ کی بات آگے بڑھاؤں۔ مجھے پتا ہے بھائی، یہ عشق محبت لڑکیاں آپ کی فیلڈ نہیں، مگر ہم سے کسی کو تو پہل کرنی چاہیے۔ چونکہ آپ مجھ سے بڑے ہو تو پہلا نمبر آپ کا بنتا ہے۔ اسلم کیا پاگل ہو گیا ہے تو؟ جو اپنا کام ہے نا، پتہ نہیں کب کہاں ایک آندھی گولی آئے اور ہمیں موت کی نیند سلا دے، یا ایسے لڑتے ہوئے کہیں پر مارے جائیں۔ یہ کوئی فلم نہیں ہے جہاں پر گولیاں لگنے کے بعد ہم زندہ ہو جائیں گے۔ اصل زندگی ہے، ایک بار ٹپک گیا تو واپس آنے کا نہیں۔ کوئی رائٹر یا ہیرو ہمیں موت کے منہ سے نہیں بچا پائے گا۔ جب اپنا پتہ نہیں تو دوسروں کی ذمہ داری کون لے سکتا؟ تو میرے معاملے میں زیادہ سیریس نہ ہو، سمجھے الو؟ نادر اس کے سر پر چپت لگاتے ہوئے بولا۔ نہیں سمجھا بھائی، بس آپ شادی کر لو اور لڑکی لوگ کو لے کر کہیں باہر چلے جاؤ، بس جاتے جاتے مجھے بھی ساتھ لیتے جانا۔ اور میں کہہ رہا ہوں، یہ لڑکی اپنے مطلب کی ہے، اس سے شادی کر لو۔ سالی سٹکی ہوئی لگتی ہے، بہت جمے گی آپ کے ساتھ۔ میرا تو بس نہیں چل رہا، ورنہ ابھی آپ کو دلہا بنا کر بارات لے جاؤ۔ ابے پاگل ہے، وہ مسلمان نہیں ہے تو کیا رے بھائی، ہو جائے گی۔
اس کی آنکھوں میں میں نے آپ کے لیے بہت محبت دیکھی ہے، اور محبت اپنے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو عبور کر لیتی ہے۔ بس آپ ایک بار سوچے تو صحیح۔ اچھا بابا، دیکھتے ہیں۔ ویسے مجھے اس کا بے باک پن بہت پسند آیا ہے۔ ارے بھائی، آپ تو چھپے رستم نکلے۔ اسی کو تو محبت کہتے ہیں جس سے آپ بھاگ رہے ہیں۔ چل تیار ہو جا، چھوٹے پنڈت کا خاتمہ کر کے ماروی کو گھر بلائیں گے، نہیں شہر کی سب سے خوبصورت جگہ پر بلائیں، پھر اس کو پرپوز کریں گے۔ اگر وہ مان گئی تو ٹھیک، ورنہ ادھر ہی سالی کو ٹھوک دیں گے۔ انکار مجھے ویسے بھی پسند نہیں۔ بھائی کیا رے، مائنڈ کو فریش رکھنے کا، اس معاملے میں نہ ٹینشن دینی ہے اور نہ لینی ہے۔ چل بھائی، ارینا ہوٹل آ گیا، موڑ کاٹ کے گاڑی پارک کر دو سائڈ پر۔ نادر نے ارینا کے چمکتے ہوئے سائن بورڈ کے ساتھ موڑ کاٹا اور اندھیرے والی جگہ پر گاڑی پارک کر دی تاکہ کسی کو گاڑی پہلی نظر میں نظر نہ آئے۔ نیچے اترنے سے پہلے نادر نے ڈیش بورڈ پر رکھی سگریٹ کی ڈبیا کو اٹھایا، سگریٹ نکال کر ہونٹوں پر لگایا ہی تھا کہ ایک زور کا جھناکا ہوا۔ ایک گولی گاڑی کا سامنے والا شیشہ توڑتی ہوئی نادر کو جا لگی۔ نادر اپنی سیٹ سے اچھلا، ہلکی سی آواز نکالی اور گردن کو ایک طرف جھکاتا چلا گیا۔ نادر کو بے جان ہوتا دیکھ کر اسلم زور سے چلایا، بھائی سائیں دلاور، آپ دن بہ دن تاخیر کرتے جا رہے ہیں۔ پتہ نہیں کب آپ بچل پور رانی بیٹی کا ہاتھ مانگنے سائیں بچل کے پاس جاؤ گے۔ اوپر سے سلطانہ بیگم روز بروز پیغام بھجوا رہی ہیں کہ جلدی کرو۔ سوریا بیگم، میں نے پتہ کروایا تھا، بچل سائیں میلے کے انتظاموں میں مصروف تھا۔ اگر میں جاتا اور خالی ہاتھ واپس آ جاتا تو یہ اچھا شگون نہ ہوتا، اس لیے میں صبر کر رہا ہوں۔ اب جب کہ میلہ لگ چکا ہے تو آرام سے جائیں گے اور سکون کے ساتھ رانی بیٹی کا ہاتھ مانگیں گے۔ لیکن ایک بات بتا دوں، مجھے بچل سائیں سے کوئی اچھے کی امید نہیں ہے، اس لیے اگر جانا تو ہر طرح کے نتائج کے لیے تیار رہنا۔ اگر مجھے میری بہن سلطانہ کی فکر نہ ہوتی تو میں کبھی سائیں بچل کے پاس چل کر نہ جاتا۔ اس نے ہم وڈیروں کی عزت خاک میں ملا دی ہے۔ اللہ کی پناہ، اللہ حضور کا تو ڈر نہیں، جوان اولاد کی بھی شرم نہیں کر رہا۔ آئے دن حویلی میں شراب و شباب کی محفلیں سجائے رکھتا ہے، جب اس سے دل نہیں بھرتا تو غریب ہاریوں کی عزتیں پامال کرتا ہے۔ میں تو اسی رات اسے قتل کر دیتا جب اس نے ایک ہاری کی بیٹی کو اٹھوا لیا تھا، اگر سلطانہ میرے پاؤں کی زنجیر نہ بنی ہوتی تو۔ پتہ نہیں کیا دیکھ کر ابا سائیں نے سلطانہ کا بیاہ اس وحشی سے کیا تھا۔ دلاور سائیں، وڈیرے ہمیشہ اپنے سر پر رکھی پگ کا شملہ اونچا کرنے کے لیے اپنی اولاد کے ارمانوں کا خون کرتے آئے ہیں۔ شکر ہے اللہ کا، ہمارا بیٹا طاہر اور رانی بیٹی ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ اب آپ سو جائیں، رات کافی ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے، چلو اندر چلتے ہیں۔